جرمنی آزای حسینی را کویچه شهر میزان چوک بودم سب برای راست نشان داده رایی خدا عمرشم دراز کنه. امروز جد بابا وجداد از مو شهید شده در کربلا، پورا بلوچستان، پورا پاکستان انسانیت جان بده. هر زمین کربلا امروز کویچه شهر کربلا ہے. این مردم هزاره قوم، این مردم سید قوم، این مردم مومن पंजाबी खंडारी मुख्तलिफ कौमा की आज़ादारी असद हिसाब इलाका नफर मौजूद है. 10 साल बच्चा था, 7 साल इंसान दिगर वो तस्लीत पर दुनिया अर्ज होने की भाई कि रोज हज़ारा कौम बहादुर कौम अस्तदई मुल्क 65 डिग्री तबाली अब्बास लमदार आलम शिना बुरकदा शमोदी दिन बावजूद सख्तियाँ 2004 मुंबरगाई निसाबाद بود امدی جمعی تر جلوس ما در بانو مارکت رسیدک اور اون جبل جلوس باقاعده فایرین شد. امروز او جوانا ادو بده زیادتر دیگه جوانا تمام منبرگاه بیدار شده. پیغام حسینی دنیا چای سات محرم بوده، دا محرم است، 25 محرم است، 40 است. اور شما میگردین که ماشاءالله نام خدا روز پر روز سال در سال جوانا زیاد شرکت کرده برای آزاداری. और इन कोयटे शहर खुदा गवाह खुद गवाही कि माशाल्लाह रेजा बच्चा कलान तमाम हाजिर है. नदी आज़ादारी इमरोज निशान मिले कि कोयटा हज़ारा कौम हिसाब ये गेरिया अल्फा 42 और अल्फा हज़ारतोन 40 मौजूद अस्ता सिचलटोन दिगा मुंबरगाई नासिर रज़ा मुंबरगाई निचानी हज़ारा बदर शुदा आखिरती मजलिस की अस्ता दा पुजा आमोशा दा मीटर लायकत बाजार जैक्शन रोड और मीटर द प्रिंस रोड मुंबरगाई हज़ारा कलान हर चिमेतनी नाम कौम इस्तेमाल के मुंबरगाई स्पोर्ट को इस्तेमाल किया एरिया मोया शारी कोयटा मोया लेकिन शोमी के बड़े मुंबरगाई कलान हम नाम हज़ारा कौम खत्म कदा. हम मेरे में बार-बार सदर शिया कॉन्फ्रेंस हज़ारा आया. हम की भाई कोयटा शहर में गांगी रोड प्रिंस रोड हज़ारा मुंबरगाई कलान में गांगी रोड बाई दिक्कत हज़ारगी मुंबरगा मितर के नासिर रज़ा है, टोरी है, बंगेशी है, पंजाबी यार को सब पहचान कर मितर की रोज मुंबरगाई निचारी इसका बरामद शुदा चीज़ा रसूल. آقا جان شما در حساب امزی مطلب دباریم سکیورتی شما چی خیالات دارین؟ بسیار بهترین سکیورتی است که یک محرم گرفته در شکل پلیس بودی، در شکل افسی بودی، در شکل مختلف پیشبران وفای مختلف اداره بودی اور ساتھ ساتھ عمر از ما ماشاءالله 48 سال است. 48 سال کی است بایی موش نکده بوده که فوج کدار فوج لوچه مای که شکل کرفو باشد. مثال के तौर पे भाई हालात खराब बाशत लेकिन बाद में मेहरबानी अभी तमाम इंतजामिया बल्कि सूबाई हुकूमत और अमी तरफा फौज का दिया कि मुहर्रम तबाली ड्यूटी अंजाम दे कारी खूब बारकस अंजाम दे आज़ादारा ख्याल चिकना मोगी भाई बलूचिस्तान जिंदाबाद सैयद जिंदाबाद सैयद जिंदाबाद खूब कबड्डी ना बेशक पाक फौज जिंदाबाद आका जान जोर बाशी आका जान बच्चा कैसा का दिस्ता बिसार कम است खाली है तकरीबन एगो दिस्तर से 50 नफर 40 नफर बच्चा इला बुला पिट परा कसा का दिस्ते खुना मोरा شما چی میگین؟ بچای درسته کی گرمی است خامخاص خاطر گرمی پسیاو دبل منا پسی تربوز دبل منا بعد کوشش میکنه که کجای 2 بجه شده تایم بریانی موږ کجا است کی مو خامخا دیگه بچای رضا دیگه الوګ مو صبح ناشته نه کړي 2 بجه ناشته نه کړي یعنی میشته وخت بعد امیر آقایو ماشاءالله دیگه هم انسان دا د فور د مو نه خور د مو چر اکبر الزر امروز اینا شهید شده تشنه دالن تشنگی بوده غازی عباس لمدار مولای ازمو اونا برای آب رفته که بایی ما بخرم یادی سکینه آماده یا تلزغر آماده باید یک روز بچای ریزه هم که اینجا ساده نشان بدید اینا هم باید گوشنگی را برداشت کنه هسته یا نه گوشنگی را اینا باید برداشت کنه فهمیدی یا نه تا اینا لزغر جور شنا اینا اکبر جور شنا اینا پرچم غازی عباس لمدار اسلام را ندید گرفته پیغام حسینی را پیش ببره اینده نسلنه وزمو اینی جوانه است مفهمی یا نه یعنی اینی جوانه ہے دیگه مو امروز است صبح نی دیگه نه خود ساره مزید پیغام حسینی عباس لمدار اسلام پیغام دنیا را نشان میده که در کویته شهر هزارت قوم آباد است. دیده اکثریت تیم مردم دمانه میڈیا مختلف اخبارات مورد حساب ہے جو امروز تو 7 محرم 6 محرم 2 روز دکانه سیل میشه 9 محرم
10 محرم की पहचानी सफाकती मौलाए अज़मो गाजी अब्बास लमदार की कोयटा शहर पूरा सील असता ये बहादुरी मिसाल गाजी अब्बास लमदार असता ये जवाना असता और साथ साथ मो शुक्रिया ताजरीन रादामोनी की कोयटा शहर अफगान बलोच ईसाई इंज दुकानदार आबाद असता इना हम 4 रोज आज़ादार असता इनारम खुदा जज़ाई खैर उम्मीद है इंशाल्लाह चर की ताउन पदज़मो कदा मितर सिक्योरिटी मितर पुलिस सेफ्टी पाक फौज जो शुक्रगुजारी तमाम इदारात की मोर तहफ़्फ़ुज़ बिला और जग मोरल कबाली माशाल्लाह खूब शदीदा तबाली और मितर कोशिश में ताची लश्कुम रहा मितर अमन अमान बाशत और मो इस दोस्तारा पैगाम में दे कि द मेनकल खबरे सदरी मुबारक नायब सदरी मुबारक रुई बुरी सोशल मीडिया मने खूब जंग फिसाद न कनी खुदा का खासा यानी मैदान शस्त्र यानी शो कस्टमर ये तो शक्ल लश्कर जंगी दाइश वक्त स्पोर्टी मौजूद है मो हक नजर एक मोर जिस पर प्यार भी सर स्पोर्टी सवाई हुकूमत ताफूज मोर दा हां दिगा बरे एक सदरी तो खुदा सोशल मीडिया अच्छी में चला यानी करार नकिन आबरूई गाजी अब्बास लमदार न बरिन बलियाद खुदा बरे एक दोस्त सदर हां अमर द कराई तो बैठक कोशिश था पैगामी सदर नाइब सदरी खुदा प्यार मोहब्बत दिगा हज़ार को बहादुर कौम की 65 71 72 हाँ 75 इना पाकिस्तान आज़ाद कर बिल्कुल बसियार तशक्कुर आगा जान आगा ये चीज़ें कशमकश बरे ची हस्ता मिनशिया कॉन्फ्रेंस के हस्ता एक दिगे खुरमान नमगमा सदर जोश बस सदर जोश दे तामखा दिगा तू अस्ते खुदा तू दादा यार मियत डाले के पेस तरफ अजमा नजरुनियात को बरे मुबारक कालीन बिगर आलम बिगर ठीक है ना रोज़ दाई मोहर्रम 7 मुहर्रम चिलू मखराजात कनु ठीक है ना बस द शक्ली मुबारक एक दखला जोर मुश सही है ना लेकिन मैं बिस्यार अफसोस मनम कि दोस्त अजमा जी रमजान खुदा शाहिद इमरोजन दिल अजमा गिरियाना माँ गुस्तुम शायद आशुक एक बिस्यार बहादुर इंसान उसका जिक्र साबिका नाइब सदर हज़ार टोना शायद कना कि भाई कोचम मने से चो डेस्पी मंदा कि 2 साल शुदा कि भाई कातिला इजू गिरफ्तार न शुदा इना अगर बरे नाइब सदर को गप गुफ्ता न में तना हाँ मानम गुम कि मर इमरोज बेलिए दे लश्कर जंगी दे सरकार दे ना माखदरेस दे रिख दुरो मर्दों में जार टोना बरे शिकार कर दो कर के निशान दो तो भाई हुकूमत निशान दो यानी मीटर 2023 साल बरे आवेलमदार रोड मा आलम शुमूर राना को निशान दो नानी توجيه لكل اللي دست گرمی استیا شده و جیش چی بده 12 بجه تاش بشاو موششتی بریاو درنده شکر خدای 2 سال 3 سال او خوب است لیکن چیکار موشه ما مردم هزار تون تمام منبرگار د چیلنج مگم کش کی جنگ رشمو د بله تانه مقدم کی نایب صدر زمو شهید شده قاتل چر نه گرفته شمو چر د میزان چوک یا د پیش پر کلب یا د روی डी सी ऑफिस या पेश आई जी ऑफिस की वही नाइब सदर मो शहीद शुदा ये जंग द उंज बायद मशहूर न दमने बिस्यार ममजमत सर मेहरबानी आगा साहब जज्बे शुमारा